I want to wish all the beautiful, lovely viewers of Bollywood Hungama a very Merry Christmas. Here's wishing all the viewers of Bollywood Hungama a Merry Christmas. Wishing all you viewers of Bollywood Hungama Merry Christmas. अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, ज़िया रील्स में आप सब लोगों को खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। शुरू करते हैं आज का टॉपिक जो कि हैप्पी क्रिसमस के हवाले से है और देखते हैं इस्लाम इसके बारे में क्या अपनी राय पेश करता है। आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। उससे पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। और जब क्रिसमस नसारे लोग का एक त्यौहार है, जब क्रिसमस होता है तो कई मुसलमान जाके क्रिश्चियन लोग से कहते हैं मैरी क्रिसमस। आपको पता है जब आप मैरी क्रिसमस कहते हैं तो क्या कर रहे हैं? आप शहादत दे रहे हैं कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने नऊज़ बिल्लाह 25 दिसंबर को बेटा जना। आप जब कहते हैं मैरी क्रिसमस, ये क्रिश्चियन लोग, ये नसारा लोग, ये 25 दिसंबर को कहते हैं कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने ईसा अलैहिस्सलाम अपने बेटे को जना, नऊज़ बिल्लाह। वो कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह का जना हुआ बेटा है और वो 25 दिसंबर को अल्लाह सुब्हाना व तआला ने उन्हें जन्म दिया। और हम जब कहते हैं मैरी क्रिसमस, सुधारने की बात तो दूर रही, हम उनका साथ देते हैं और हम शहादत देते हैं कि अल्लाह ने 25 दिसंबर को बेटा जना। क्या हो गया मैं मुस्लिम उम्मा को? अल्लाह सुब्हाना व तआला फरमाते हैं कुरान मजीद में, सूरह मरियम में, सूरह नंबर 19 आयत नंबर 88 to 92, अल्लाह ताला फरमाते वक़ाल तक़ज़ुर रहमानु वलदा। वो लोग कहते हैं कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने बेटा जना। लक़द जीतुम शैयन इद्दा। उनने अल्लाह सुब्हाना व तआला को सबसे बड़ी गाली दी। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं अगर कोई भी कहता है कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने बेटा जना, उनने अल्लाह सुब्हाना व तआला को सबसे बड़ी गाली दी। और अल्लाह फरमाते वक़ाल तक़ज़ुर रहमानु वलदा लक़द जीतुम शैयन इद्दा तकादु समावातु यतफत्तरना मिन्हु। अगर आसमान को एहसास होता तो आसमान फट उठता। वतनशक़्क़ुल अर्ज़ु, ये जमीन खुल पड़ती। वतख़िर्रुल जिबालु हद्दा, और ये पहाड़ टुकड़े टुकड़े होके गिर जाता। अल्लाह ताला फरमाते हैं अगर इस आसमान को जरा भी एहसास होता, जरा भी फीलिंग्स होते, जरा भी समझ होती, अगर कोई कहता कि अल्लाह ने बेटा जना, ये आसमान फट उठता, ये जमीन खुल पड़ती, ये पहाड़ टुकड़े टुकड़े होके गिर पड़ता। लेकिन हम मुसलमानों को कोई फर्क नहीं हो रहा है। हम कहते हैं कि हम अल्लाह सुब्हाना व तआला को सबसे ज्यादा मोहब्बत करते हैं। आप जानते हैं हर रोज हमारे गैर मुसलमान भाई, हमारे ईसाई भाई, हमारे हिंदू भाई हर रोज कह रहे हैं कि अल्लाह ने बेटा जना और अब मुसलमान मुंह भी नहीं खोल सकते। हम कहते हैं कि हम अल्लाह से सबसे ज्यादा मोहब्बत करते हैं, अल्लाह को अपनी वालदा से ज्यादा मोहब्बत करते हैं, कहते हैं, लेकिन क्या सही हकीकत में करते हैं? जब हमारे वालदा को कोई गाली देता है तो हमको उसका सिर तोड़ना है, उसके दांत तोड़ना है, उसकी जान लेना है। हर रोज हमारे गैर मुसलमान भाई कहते हैं कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने बेटा जना और हम मुसलमान मुंह भी नहीं खोल सकते। मैं नहीं कहता हूं कि उनकी जान लो, मैं नहीं कहता हूं कि उनके दांत तोड़ो, मैं नहीं कहता हूं कि उन्हें मारो, कम से कम अपना मुंह तो खोलो। क्या हो गया मुस्लिम उम्मा को? अल्लाह ताला कुरान मजीद में कह रहे हैं कि जो कोई कहता है कि अल्लाह ने बेटा जना, उसने अल्लाह सुब्हाना व तआला को सबसे बुरी गाली दी। हर रोज हमारे ऑफिस में, हमारे स्कूल में, हमारे यूनिवर्सिटीज में, हमारे काम करने की जगह पे लोग कह रहे हैं कि अल्लाह ने बेटा जना। सारी दुनिया में आप घूमो, हमारे गैर मुसलमान भाई कह रहे हैं कि अल्लाह ने बेटा जना और हम हमारा मुंह भी नहीं खोल सकते। उनको सुधारने की बात तो दूर रही, हम जाके उनका साथ देते हैं। जैस्मीन ब्रेगेंजा कहती हैं कि ईसा मसीह ने ये कहा है कि जिसने मुझे देखा
اس نے پتا کو دیکھا ہے. اس کا مطلب عیسیٰ مسیح اور خدا ایک ہی ہے. لارنس مونٹیرو یہ کہتے ہیں کہ جیسس سیڈ ان جان چیپٹر 14 verse 6 I am the way, the truth and the life. No man cometh unto the Father but by me. Is he not claiming divinity? دو سوالات جو آئے جہاں عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ I am the way, the truth and the life. No man cometh unto my Father but by me. اور دوسرے کا کہتے ہیں He that has seen me has seen the Father. یہ دو ورسز سے بائبل سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے خدائی کا دعویٰ کیا, خدا بننے کا دعویٰ کیا. اس کے صحیح معنی جاننے کے لیے کانٹیکسٹ جاننا بہت ضروری ہے. حوالہ نہیں دیا انہیں. پہلے ورس کا حوالہ تھا گاسپل آف جان چیپٹر 14 verse number 6, گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 14 verse number 6, اور دوسرا جو ورس تھی وہ گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 14 verse number 9 ہے. کانٹیکسٹ کے لیے ہمیں جانا پڑے گا ورس نمبر 1 کی طرف اور پھر پڑھنا پڑے گا. گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 14 verse number 1 میں لکھا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ آپ کو خدا پہ بھروسہ ہے تو مجھ میں بھی بھروسہ کیجئے. میرے والد کے پاس بہت سے گھر ہے. If you have faith in God, have faith in me also. In my father's house are many mansions. میرے والد کے گھر میں بہت سے کمرے, بہت سے گھر ہے. I go there to prepare a place for you. میں وہاں جا رہا ہوں آپ کے لیے جگہ بنانے کے لیے. You know where I go. آپ جانتے ہیں میں کہاں جا رہا ہوں. تو یہاں فلپ عیسیٰ علیہ السلام سے کہتے We don't know where you are going. فلپ کہتا ہے میں نہیں جانتا ہوں آپ کہاں جا رہے. تو عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 14 verse number 6 میں I am the way, the truth and the life. No man cometh unto my Father but through me. عیسیٰ علیہ السلام فلپ کو سمجھاتے ہیں میں ہی وہ طریقہ ہوں, میں ہی حق ہوں. I am the way, the truth and the life. No man cometh unto my Father but through me. کوئی بھی آدمی میرے والد تک نہیں پہنچ سکتا بنا میرے. اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ جو میں نے طریقہ کہا ہے, میں نے جو سکھایا ہے اس کے اوپر عمل کریں گے تو آپ میرے والد تک پہنچیں گے, تو آپ خدا تک پہنچیں گے. اس کا مطلب یہ کہ جب بھی کوئی رسول اس دنیا میں آئے, جو بھی پیغام لے آئے, وہ پیغام انسانوں کو خدا تک پہنچاتا ہے. تو عیسیٰ علیہ السلام کے ٹائم پہ ہم یہ مانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام ہی طریقہ تھے خدا تک پہنچنے کا. ایٹ دا ٹائم آف جیزس پیس بی اپون ہم, جیزس واز دا وے, دا ٹروتھ اینڈ دا لائف. نو مین کیم انٹو آلمائٹی گاڈ بٹ تھرو جیزس کرائسٹ پیس بی اپون ہم. لیکن موسیٰ علیہ السلام کے ٹائم پہ موسیٰ علیہ السلام حق تھے, موسیٰ علیہ السلام طریقہ تھے. کوئی بھی آدمی خدا کو موسیٰ علیہ السلام کے طریقے کے بنا نہیں پوچھ سکتا تھا. خدا کو پوچھنے کا تھا تو موسیٰ علیہ السلام کے طریقے سے. At the time of Moses, peace be upon him, was the way, the truth and the life. No man came unto God but through Moses, peace be upon him. لیکن آج کی تاریخ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دور ہے. At the time of Muhammad, peace be upon him, until eternity, he is the way, the truth and the life. No man cometh unto Almighty God but through Prophet Muhammad, peace be upon him. آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دور ہے. جب بھی وہ آئے اور قیامت تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹائم پہ اور آج کے ٹائم پہ قیامت تک کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ ہے, حق ہے. کوئی بھی آدمی خدا تک پہنچنا چاہتا ہے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانیں گے تو ہی آپ خدا تک پہنچیں گے. یہاں یہ نہیں ثابت ہوتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے خدائی کا دعویٰ کیا. آگے ورس نمبر 7 میں عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں Now you know the way and you know God. تو فلپ کہتے ہیں You show us God and we'll believe. آپ خدا کو دکھاؤ اور میں مان جاؤں گا. پھر عیسیٰ علیہ السلام کہتے He that has seen me has seen the Father. جس نے مجھے دیکھا خدا کو دیکھا. اس سے یہ ثابت ہوتا ہے جب جیزس کرائسٹ کہتے ہیں peace be upon him, He that has seen me has seen the Father. Seeing is knowing God. Means if you know me, عیسیٰ علیہ السلام کہتے you have seen God. اگر آپ مجھے جانتے آپ اللہ کو دیکھ چکے, خدا کو دیکھ چکے. تو فلپ کہتے ہیں خدا کو دکھاؤ کدھر ہے. تو وہ کہتے He that has seen me has seen the Father. جو مجھے دیکھا خدا کو دیکھا, مطلب جو مجھے سمجھا خدا کو سمجھا. Seeing means knowing. اس کے بعد فوراً آتا ہے کہ جو میں کام کرتا ہوں اس سے ثابت ہوتا ہے کہ میں خدا کی طرف سے بھیجا گیا ہوں. یہ الفاظ سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے پیغمبر تھے اور خدا نہیں تھے.